Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. एहतसाब अदालत में इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असासे बनाने के केस की समाअत। वज़ीर खजाना तीसरी बार अदालत के सामने पेश हुए। निजी बैंक के दो अफसरों ने बयान रिकॉर्ड कराया, एक पर जिराह मुकम्मल। बैंक के अकाउंट्स मैनेजर इश्तियाक अली ने नैब और जीआईटी को दिए गए बयान और रिकॉर्ड की तायद कर दी। से खिलवाड़ होने का इंकशाफ। सूबे में 6000 स्कूल्स की इमारतें खतरनाक हैं। वजीर आला सिंध की जेर सदारत इजलास में एतराफ। सिंध के लाखों तलबा की जिंदगी दांव पर, क्या हुकूमत को किसी हादसे का इंतजार है? सिंध हुकूमत की तवज्जो न महकमा तालीम की। सरकारी स्कूल हैं या भूत बंगले, छतों से उखड़ा पलस्तर, दरवाजे गायब, फर्नीचर टूट फूट का शिकार। सिंध के स्कूलों की क्या हालत ज़ार है? बुलेटिन में इसकी एक छोटी सी झलक दिखाएंगे। लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक बार फिर भारतीय फौज की बिला इश्तियार फायरिंग, दो बच्चे शहीद। आईएसपीआर के मुताबिक कंट्रोल लाइन के रावला कोट और चेरी कोट सेक्टर्स में सिविल आबादी को निशाना बनाया गया। तीन दहशतगर्दों को खैबर पख्तूनख्वा की जेल में फांसी दे दी गई। पेशावर एयरपोर्ट पर पीआईए तैयारे पर हमले समेत फोर्सेस और शहरियों पर हमले में मुलावस थे। फौजी अदालत ने ट्रायल के बाद सजाए मौत सुनाई थी। नई अफगान पॉलिसी के लिए पाकिस्तान से फिर बात करना होगी, अमरीकी वजीर दिफा का ऐलान। आर्म सर्विसेज कमेटी से खिताब में कहा, अफगान जंग में हिकमत अमली तय करने के हवाले से पाकिस्तान के साथ चलने की एक और कोशिश की जाए, नाकाम हुए तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपना ऑप्शन देंगे। वज़ीर ख्वाजा ख्वाजा आसिफ भी अहम दौरे पर अमरीका में मौजूद। अमरीकी हमनसा ब्रैक्स टिलरसन से मुलाकात में नई अमरीकी पॉलिसी, अफगान अमन और मसला कश्मीर समेत खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत होगी। इलेक्शन कमीशन में आयशा गुलालई के खिलाफ रेफरेंस की समाअत। इमरान खान के वकील तो पेश हुए, आयशा गुलालई के वकील गैर हाजिर। इमरान खान की इजाफी दस्तावेज पर आयशा गुलालई ने जवाब जमा कराया। समाअत 10 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। नेशनल बैंक बांग्लादेश ब्रांच में 18 अरब रुपए की करप्शन का केस, कराची एहतसाब अदालत में समाअत। साबिक सदर नेशनल बैंक अली रजा, जनरल मैनेजर और रीजनल चीफ समेत 7 से ज्यादा मुल्जिम पेश। तफ्तीशी अफसर की अदम हाजिरी पर अदालत बरहम। समाअत 11 अक्टूबर तक मुलतवी। नया चेयरमैन नैब कौन? हुकूमत और ऑपोजिशन ने तीन तीन नाम तजवीज कर लिए। हुकूमत की जानिब से डीजीआईबी आफताब सुल्तान, जस्टिस रिटायर्ड रहमत जाफरी और जस्टिस रिटायर्ड चौधरी एजाज के नाम। ऑपोजिशन ने जस्टिस रिटायर्ड फकीर मोहम्मद खोखर, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल और इश्तियाक अहमद के नाम तजवीज किए। तहरीक इंसाफ ने सब नाम मुस्तरद कर दिए।
قومی اسمبلی کا اہم اجلاس. اسپیکر کا کہنا ہے الیکشن بل 2017 کی منظوری کے دوران اراکینی اسمبلی کے حلف نامے میں کلیریکل غلطی ہوئی. اسپیکر چیمبر میں ایاز صادق کی صدارت میں پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس. الیکشن بل میں امیدواروں کے حلف نامے میں الفاظ کی تبدیلی سے پیدا شدہ صورتحال پر غور. وفاقی وزیر قانون زاہد حامد نے کہا ہے کہ ختم نبوت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اس کے خلاف کسی بھی اقدام کا سوچ نہیں سکتے. انتخابی اصلاحات بل میں ختم نبوت کا پیرا ہو بہو ہے، اسے ختم کرنے سے متعلق خبریں بے بنیاد ہیں. بل منظوری کے وقت سب خاموش رہے اور اب شور مچا رہے ہیں جو سمجھ سے بالا تر ہے. پارٹی صدارت سنبھالنے کے بعد نواز شریف مزید متحرک، کل اسلام آباد سے لاہور پہنچے، آج جاتی عمرہ میں پارٹی رہنماؤں سے ملیں گے، الحمرہ ہال میں ورکرز کنونشن سے خطاب کریں گے. سینٹرل جیل ہری پور میں مشال خان قتل کیس کی چوتھی سماعت، جیل کے اندر اور باہر سخت سیکیورٹی، 20 گواہوں کے بیانات قلم بند، 57 ملزموں پر فرض جرم عائد کی گئی، 4 ملزم تاحال مفرور، 25 ملزموں کی درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ کیا گیا. کراچی میں جام صادق پل پر ٹریفک حادثے میں 3 افراد جاں بحق ہو گئے. پولیس کے مطابق موٹر سائیکل سوار اور گاڑی کا ڈرائیور پل پر بحث میں مصروف تھے، تیز رفتار واٹر ٹینکر دونوں پر چڑھ گیا. کراچی میں ملازمہ فاطمہ قتل کے صدارت نے ملزم میاں بیوی کی عبوری ضمانت میں 10 اکتوبر تک توسیع کر دی. میانمار میں مسلمانوں پر جاری مظالم کے خلاف آواز اٹھانا مس میانمار کو مہنگا پڑا. 18 سالہ ماڈل سے ملکہ حسن کا تاج واپس لے لیا گیا. منتظمین کہتے ہیں ماڈل نے معاہدے کی خلاف ورزی کی.